औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, बरवक्त टीवी के प्रोग्राम फैसला कौन करे के साथ आपका मेज़बान सैयद नवीद हैदर हाशमी हाजिर खिदमत है। मुल्क का सियासी दर्जा हरारत एक बार फिर ऊपर है। चहमगोइयां हो रही हैं सियासी व समाजी हलकों में कि इलेक्शन होंगे या नहीं। हालांकि सुप्रीम कोर्ट वाज़ेह कर चुकी है और बड़े दबंग अंदाज में काजी साहब ये फरमा चुके हैं कि कोई भी चैनल किसी भी किस्म का मनफी प्रोपेगेंडा नहीं करेगा इलेक्शन के अल्तवा के हवाले से। जाहिर है अभी सुप्रीम कोर्ट दरमियान में कूद पड़ी है, यानी ग्रंटर बन गई है। अगर सुप्रीम कोर्ट बीच में ना आती और वैसे ये अवाम की ख्वाहिशात की अलंबरदार बनकर सुप्रीम कोर्ट मैदान में आई है। अवाम भी यही चाहते हैं कि इलेक्शन हो। शायद इसीलिए जो अजीब सी सूरत हाल थी, बेयकीनी की कैफियत थी, उसको देखते हुए, उसको भांपते हुए सुप्रीम कोर्ट को मैदान में आना पड़ा। काजी साहब ने बहुत अच्छा फैसला लिया और उन्होंने वाज़ेह कर दिया है कि अपनी बीवी को कोई बता सकता है इलेक्शन होंगे या नहीं। इस किस्म की खबर देने से सुप्रीम कोर्ट ने वार्निंग दी है और ये मना किया है कि कोई भी चैनल इस किस्म की बेयकीनी की या इलेक्शन के इल्तवा की न्यूज़ नशर नहीं करेगा। बहुत अच्छी बात है। अच्छा, दूसरी जानिब मुश्तरका तौर पर 8 फरवरी की डेट अनाउंस कर दी गई है। तो जब इलेक्शन कमीशन की तैयारियां भी जोरों शोर से जारी हैं और ताज़ा तरीन खबर यह है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ से मुलाकात की और उन्हें इलेक्शन की तैयारियों के हवाले से ब्रीफिंग देते हुए कहा कि पोलिंग स्टेशन भी उस पर भी काम हो गया है, इंतखाबी फरिश्तें भी बन गई हैं। जो इलेक्शन कमीशन के मुतल्लिका ज़रूरी काम थे, जो ज़रूरी इक़दाम थे, वो मुकम्मल कर लिए गए हैं। मज़ीद काम जो है वो किया जा रहा है। बल्कि उन्होंने अनवारुल हक काकड़ को इलेक्शन कमीशन ऑफिस की दावत भी दी है आने की कि वो इंतखाबी तैयारियों का जायजा भी लें और उन्हें फिर मुकम्मल ब्रीफिंग जो है वो वहां पे दी जाएगी। तो कहने का मकसद ये है कि इलेक्शन कमीशन भी तैयार है, सुप्रीम कोर्ट ने भी कह दिया कि ये करें, ऐवान सदर और इलेक्शन कमीशन भी एक पेज पे आ गया है। तो फिर मसला क्या है? फिर मसला शायद एस्टेब्लिशमेंट है। तो एस्टेब्लिशमेंट को क्या मसला है? एस्टेब्लिशमेंट क्यों नहीं चाहती कि इलेक्शन हो, जबकि मियां नवाज शरीफ की दबंग एंट्री एक मौला जट की तरह वो आए और उन्हें सरकारी प्रोटोकॉल में लाया गया। जब वो यहां से गए तो उस वक्त उनका जो स्टेटस था वो एक मुलजिम का था और जब वो आए तो स्टेट गेस्ट के तौर पर उन्हें लाया गया। सबको पता है कि मामला किस तरफ जा रहा है, लेकिन यह भी कोई जरूरी नहीं है कि मियां साहब ही वजीर आजम आए। ये मैं अपने एक पहले प्रोग्राम में भी मैं ये बता चुका हूं। बाहर गैफ इलेक्शन होंगे, लाजमी होंगे, लेकिन एक बात है, क्योंकि टाइम अभी पड़ा हुआ है, अगर कहीं ऐन वक्त पे कुछ ऐसा हो जाए जिसको जवाज बनाकर सुप्रीम कोर्ट को भी यह कहना पड़े कि नहीं अभी हालात साजगार नहीं है, इलेक्शन कमीशन भी कहे कि हालात साजगार नहीं है, यानी अमनो अमान का जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है वो खराब हो जाए, अल्लाह न करे ऐसा हो कि कोई ऐसा बड़ा लीडर मार दिया जाए, किसी को बम धमाके में मार दिया जाए, कोई टारगेट किलिंग में मारा जाए, कोई अल्लाह न करे कोई ऐसा हो। लेकिन जाहिर है पाकिस्तान है, यहां कुछ भी हो सकता है। तो अभी तक तो मामला जो है इलेक्शन का और इंतखाबात का इल्तवा का कुछ चांस नहीं है। बार बार इलेक्शन कमीशन ये कह चुका है कि हम बर वक्त इलेक्शन का जो इनकाद है वो चाहते हैं और इसको यकीनी बनाएंगे। अगर इलेक्शन हो जाते हैं तो सूरत हाल क्या होगी? मुस्लिम लीग नवाज और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दोनों की जो निचली क़यादत है वो ये कहना शुरू हो गई है कि नहीं जी, पीटीआई को भी इलेक्शन लड़ने दिया जाना चाहिए। ये बड़ी जबरदस्त चेंज आई है। या वो ये समझ रहे हैं कि उनको इलेक्शन नहीं लड़ने देना, जिन्होंने भी नहीं देना लेकिन नहीं लड़ने देना, तो चले शहीदों में नाम तो लिखवा लेना। हम ये कहें कि नहीं जी, हमने तो कहा था कि उनको इजाजत दी जाए। इलेक्शन अगर होते हैं तो इसकी तकसीम कैसे होगी? मेरा तो ख्याल है कि सिंध वालों को सिंध मिलेगा, जिनको मिलता रहा है, यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और मुस्लिम लीग नवाज के साथ इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी को जोड़ के पंजाब उन्हें दे दिया जाएगा और वहां पे शायद एएनपी और जेयूआई मिलके और वहां जो खटक साहब नमूदार हुए हैं शायद उनको मिला के कोई मामला सीधा कर लिया जाए। तो वहां पे तो बहुत सारे स्टेक होल्डर होंगे, बहुत से जो पार्टियां हैं वो मिलजुल के बनाएंगी। बलोचिस्तान में हुकूमत उसी की आएगी जिसकी मरकज में आएगी। जाहिर है मरकज जो चाहेगा यहाँ पे
اور مرکز کا معاملہ جو ہے وہ کیا ہوگا؟ مرکز میں پھر کہہ رہا ہوں کہ میاں نواز شریف شاید وزیر اعظم نہ آئیں. عجیب تو لگ رہا ہوگا آپ سب کو، لیکن شاید نہ آئیں. لیکن ان کا حمایت یافتہ جس پہ وہ ہاتھ رکھیں گے، مسلم لیگ نواز کا کوئی حمایت یافتہ ان کا کوئی بندہ اگر آتا ہے تو ہو سکتا ہے وہ بھی آ جائے. لیکن پیپلز پارٹی بڑا ٹف ٹائم دے گی. مسلم لیگ نواز نے آج مصطفیٰ کمال اور فاروق ستار نے بھی پریس کانفرنس کی ہے اور انہوں نے اس عزم کا اعادہ کیا ہے کہ ہم مل کے الیکشن لڑیں گے. یہ بھی ایک نئی چینج ہے. تو ابھی دشمن بھی گلے ملیں گے ایک دوسرے کی چڑ میں. یہ بھی ایک سیاسی معاملات ظاہر ہے، سیاست میں ایسا ہی ہوتا ہے کہ سارا کچھ گند کر کے بعد میں اینڈ میں آگے کہتے ہیں کہ نہیں جی سیاست اور محبت میں اور عشق میں جو ہے وہ سب کچھ جائز ہوتا ہے. تو سیاست میں بھائی سب کچھ جائز ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے شریک چیئرپرسن آصف علی زرداری صاحب نے یہ کہا ہے کہ 8 فروری کا سورج جو ہے وہ بلاول بھٹو کی کامیابی کا پیغام لے کر طلوع ہوگا. یعنی وہ بلاول بھٹو کو وزیر اعظم دیکھ رہے ہیں. دوسری جانب میاں نواز شریف، ان کی سیاسی سرگرمیاں بڑے زور و شور سے جاری ہیں. کوئٹہ آنے کا بھی ان کا پلان ہے، 1-2 دنوں میں شاید یہاں بھی آئیں. کوئٹہ میں بھی بہت سی سیاسی شخصیات مسلم لیگ نواز میں شمولیت کے لیے تیار بیٹھی ہوئی ہیں. ابھی تک یہی سمجھا جا رہا ہے کچھ حلقوں میں کہ شاید التوا ہو جائے انتخابات کا. لیکن 2 باتیں، ایک سپریم کورٹ اور ایک آئی ایم ایف کی خواہش ہے کہ الیکشن ہوں. ہماری جو عدالت عظمیٰ ہے اس کی خواہش ہے کہ الیکشن ہو. لوگ یہ چاہ رہے ہیں کہ الیکشن ہو. سیاسی شخصیات چاہ رہی ہیں یا نہ چاہ رہی ہیں یہ ایک علیحدہ بات ہے. انڈر گراؤنڈ کیا کھچڑی پک رہی ہے یہ تو پتہ نہیں ہے. لیکن برکیف الیکشن ہونے میں ہی بہتری ہے کہ الیکشن ہو جائے تو زیادہ بہتر ہے. میاں صاحب چوتھی بار وزیر اعظم بن پائیں گے یا نہیں، اس کے بارے میں فی الحال کچھ نہیں کہا جا سکتا. ہو سکتا ہے پی ٹی آئی سے بھی وہ ہاتھ ملانے جا رہے ہیں، یہ بھی ایک خبر ہے. لیکن مائنس عمران، پی ٹی آئی وہ پی ٹی آئی جس میں عمران نہ ہو. اور پھر عمران جو ہے ان کو، ان کی جو ٹیم ہے، جو بھی لوگ ساتھی ان کے بچ گئے ہیں وہ ان کو کہے کہ بھائی خدا دے واسطہ خان صاحب ان چپ کر جا تو ہن تھوڑا جا سانو معاملات اگے کر دے تاکہ پارٹی تے زندہ رہے. لیکن پیپلز پارٹی کی ایک اپنی تاریخ ہے، ظاہر ہے پیپلز پارٹی کے اپنے معاملات ہیں. وہ ہمیشہ انہوں نے آئین کی بات کی ہے، آئین کے پاس دار رہے ہیں. میرا مطلب یہ نہیں کہ دوسری پارٹیاں نہیں رہی ہیں، لیکن وہ زیادہ رہے ہیں اور انہوں نے قید و بند کی صحبتیں بھی برداشت کی ہیں اور بھاگے نہیں ہیں. اس ملک میں رہ کے انہوں نے بہت ساری چیزیں فیس کی ہیں. تو ان کا ایک اپنا سٹیک ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ زرداری جیسا ایک کہنہ مشق سیاستدان اور آخری وقت پہ، عین وقت پہ حکم کا یکا پھینکنے والا اور بازی پلٹ دینے والا، مصالحتی جو سیاست ہے اس کا شہنشاہ، اس نے اگر کہا ہے کہ میں نے بنایا ہے میاں شہباز شریف کو وزیر اعظم، تو اب میں دیکھتا ہوں کہ میاں نواز شریف کیسے وزیر اعظم بنے گا. ان کی اس بات کو رد نہیں کیا جا سکتا. ابھی ٹائم ہے، دیکھیں اسٹیبلشمنٹ کیا کرتی ہے. الیکشن ہونے یا نہ ہونے کی جو پیشین گوئی ہے یا نجومی کر سکتا ہے، غیب سے خبر یا درویش کر سکتا ہے. سیاسی پنڈتوں کے پاس تو شاید ایسی کوئی خبر نہ ہو، اور جو سیاست کا درویش ہے وہ بھی خاموش ہے. میرا جو درویش ہے وہ تگڑا درویش ہے. وہ جلتا بھی ہے، روشن بھی ہوتا ہے، اور جو نا امیدی ہے اس میں وہ روشنی بھر کر چمکنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے. ناظرین، ڈیکورم کے مطابق آخر میں 3-4 یا 5 اشعار درویش کے حوالے سے. سپرد آگ ہوا خاک سے بنا درویش، سپرد آگ ہوا خاک سے بنا درویش، الاؤ بجھنے لگا تھا کہ جل اٹھا درویش، الاؤ بجھنے لگا تھا کہ جل اٹھا درویش، بھڑکتی آگ نے آواز دی گلے لگ جاؤ، بھڑکتی آگ نے آواز دی گلے لگ جاؤ، بغیر سوچے بغل گیر ہو گیا درویش، بغیر سوچے بغل گیر ہو گیا درویش. فقیر بنتے نہیں ہیں بنائے جاتے ہیں، فقیر بنتے نہیں ہیں بنائے جاتے ہیں، سو تیرے ہاتھوں میں دم ہے تو آ بنا درویش، سو تیرے ہاتھوں میں دم ہے تو آ بنا درویش. یہ باغ دنیا اجڑنے کو ہے خدا حافظ، یہ باغ دنیا اجڑنے کو ہے خدا حافظ، درخت رونے لگے اور چل پڑا درویش، درخت رونے لگے اور چل پڑا درویش. ہماری آنکھیں سلامت رہیں یہی دکھ ہے،
ہماری آنکھیں سلامت رہیں یہی دکھ ہے، ہمارے سامنے گلیوں میں کھو گیا درویش، ہمارے سامنے گلیوں میں کھو گیا درویش، صدائے ہاتف غیبی تھی جو اسی نے سنی، صدائے ہاتف غیبی تھی جو اسی نے سنی، ہجوم چھوڑ کے جنگل میں آ بسا درویش، ہجوم چھوڑ کے جنگل میں آ بسا درویش، دیوں کی آنکھیں بھی بے نور ہو گئی تھی وہاں، دیوں کی آنکھیں بھی بے نور ہو گئی تھی وہاں، جب ایک بزم میں روشن ہوا میرا درویش، جب ایک بزم میں روشن ہوا میرا درویش، اللہ بجھنے لگا تھا کہ جل اٹھا درویش۔ نوید ہاشمی کو اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔